समझता हूं उन दोनों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना फैसला सुना चुकी है। वो कह चुकी है कि इस्तीफों के लिए वो फिलहाल तैयार नहीं है। सिंध की हुकूमत से किसी सूरत वो अलहदगी अख्तियार करने के लिए तैयार नहीं है। वो समझते हैं बहुत बड़ी सियासी कीमत होगी और वो कीमत देने के लिए वो हरगिज़ तैयार ज़हनी तौर पर, सियासी तौर पर वो कायल दिखाई नहीं दे रहे। और दूसरा कि लॉन्ग मार्च की तारीख, इन दोनों पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि आज फैसला मैं नहीं कर सकता, मेरी जमात नहीं कर सकती, हम सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाएंगे और वहाँ हम फैसला करेंगे कि हमने क्या करना है। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने अपना फैसला सुना दिया। अब देखने वाली बात यह है कि क्या दर पर्दा मुस्लिम लीग नून भी इस फैसले पर कायल हो चुकी है या नहीं। आज का इजलास उस पर रोशनी डालेगा। देखना यह है कि पीडीएम के दीगर कायदीन जो बहुत डिटर्मिन्ड दिखाई दे रहे थे, आज वो क्या फैसला फरमाते हैं। फिर आप देखिए कि एक फैसला हुआ था, पीडीएम की क़यादत ने फैसला किया था कि 31 तारीख तक, 31 दिसंबर तक तमाम जमातें अपने इस्तीफे पीडीएम के सदर जनाब मौलाना फजल रहमान साहब को पेश कर दें। इस पर भी आपने देखा कि इख्तलाफ राय सामने आया और पीपल्स पार्टी की क़यादत ने यह कहा कि नहीं, इस्तीफे जो हैं वो मौलाना को नहीं, पीडीएम के सदर को नहीं, बल्कि अपनी जमातों के कायदीन को दिए जाएंगे। तो ये भी एक एतमाद का फुकदान जो है यहाँ दिखाई हमें दे रहा है। और इसके साथ साथ आपने ये भी देखा कि 31 दिसंबर आ गई, चली गई, इस्तीफे नहीं आए। आज के इजलास में भी मुझे इस्तीफों का फैसला होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। 31 जनवरी एक और तारीख है और कहा जा रहा है कि 31 तारीख तक अगर इमरान खान साहब मुस्तफ़ी ना हुए तो हम इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे। एक लॉन्ग मार्च का ऐलान किया जाएगा, दमादम मस्त कलंदर होगा। 31 जनवरी भी आएगी और इंशाअल्लाह चली जाएगी। अब देखना यह है कि फैसला पीपल्स पार्टी ने क्या किया है। मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी ने लॉन्ग मार्च पर भी एक शर्त आयद कर दी है और वो ये है, और जो अंदर की कहानी है वो गो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ियों का ये सवाल देने में कतरा रहे हैं, लेकिन दर हकीकत प्रेस कॉन्फ्रेंस में इससे वो इस सवाल के जवाब से वो कतराते रहे। जब उनसे कहा गया कि अंदर की कहानी बताएं, तो अंदर की कहानी तो ये है कि पीपल्स पार्टी की बहुत बड़ी तादाद के जो मेंबरान हैं सीईसी के, वो बिल्कुल किसी तारीख पर फिलहाल आमादा दिखाई नहीं दिए और उन्होंने मशरूत कर दी लॉन्ग मार्च को जनाब नवाज शरीफ साहब की वापसी से मशरूत कर दिया। तो ये भी एक अहम मसला मुझे तो फिलहाल जो जैसे कहते हैं ना खटाई में पड़ता दिखाई दे रहा है। 31 जनवरी को एक बात तो वाज़ेह है कि इमरान खान इंशाअल्लाह मुस्तफ़ी नहीं होंगे। और क्यों हों? उनके पास मैंडेट है, हाउस का एतमाद है, आवाम के वोट हैं। इनके कहने पर वो मुस्तफ़ी हो जाए, ऐसा हुआ नहीं करता। ये कोई सियासी जो है तकाजा इसके बरक्स है। अब आप देखिए इजलास में गड़ी खुदाबख्श 27 तारीख को एक अहम इज्तिमा था। यकीनन पाकिस्तान की तारीख में 27 दिसंबर एक अफसोसनाक दिन है। 27 दिसंबर को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई।
وہ ہم سے جدا ہوئیں. اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے. ہم اس صدمے میں شریک ہیں. 27 دسمبر کو محترمہ مریم نواز صاحبہ گڑی خدا بخش پہنچ جاتی ہیں. اس دن کی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے سفر کرتی ہیں, پہنچتی ہیں. سوال یہ اٹھ رہا ہے آج کہ اگر اس میٹنگ کو اہم ترین پی ڈی ایم کا اجلاس کہا جا رہا ہے تو بلاول بھٹو آج جاتی عمرہ میں دکھائی کیوں نہیں دے رہے؟ اگر اس اجلاس کی اتنی ہی اہمیت تھی تو ان کو بنفس نفیس وہاں خود ہونا چاہیے تھا. اجلاس میں ان کی عدم موجودگی اس اجلاس کی سنجیدگی کا پول کھول دیتی ہے. ویڈیو لنک سے ضرور وہ مخاطب ہوں گے. ویڈیو لنک میں اور اجلاس میں بیٹھنے سے زمین آسمان کا فرق ہے. اور پھر دیکھیے اجلاس میں نمائندگی کون کر رہا ہے؟ یوسف رضا گیلانی صاحب اور راجہ پرویز اشرف صاحب. دونوں وہ شخصیات جو ہرگز استعفے کی قائل نہیں ہیں. راجہ صاحب تو خود قومی اسمبلی کے ممبر ہیں. اگر وہ بالکل سمجھتے ہیں کہ استعفیٰ ہی آگے بڑھنے کا راستہ ہے تو اسپیکر صاحب موجود ہیں, اسمبلی کا ایوان موجود ہے, آئیں مستعفی ہو جائیں. اگر گیلانی صاحب سمجھتے ہیں کہ استعفیٰ ہی سیاسی راستہ ہے تو ان کے صاحبزادے پنجاب اسمبلی کے ممبر ہیں, وہ چلے جائیں اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کو استعفیٰ پیش کر دیں. تو اس سے ایک سنجیدگی کا عملی مظاہرہ دکھائی دے گا. طفل تسلیاں قوم سننے کو تیار مزید نہیں ہے. اور پھر جماعت میں اور اجلاس میں بھیجا کن کو؟ جو قابل احترام شخصیات تو ہیں لیکن بااختیار نہیں ہیں. میں پہلے دن سے کہتا آیا ہوں اور آج پھر دوہرا دیتا ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی میں با اختیار شخصیت آصف علی زرداری ہیں. باقی ان کے گرد طواف کرتے ہیں, فیصلہ وہ کرتے ہیں, باقی مہر لگاتے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے. مجھے آج کا اجلاس آپ دیکھیں گے بڑی دھوم دھام سے پریس کانفرنس بھی ہوگی اور پورا ایک بیانیہ بھی پیش کیا جائے گا. لیکن قوم سمجھ گئی ہے کہ حقیقت کیا ہے. قوم پہچان گئی ہے کہ پردے کے پیچھے کیا ہو چکا ہے. میں بالکل یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سیاسی عمل کے قائل ہیں. پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ ہم نے آئین کی پاسداری کرنی ہے. آپ خود آئے دن یہ درس دیتے رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سب سے مقدس فورم ہے. تو آئیے پارلیمنٹ کے فورم پر ہم بات کر سکتے ہیں. کس چیز پہ بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ کیا آپ کا ایجنڈا ہے؟ رکھیے سامنے. ہاں, این آر کو ایک طرف کر دیجئے. احتساب کے عمل سے جو ہے نجات کا جو منصوبہ ہے اور جو ایجنڈا ہے اس کو ایک طرف رکھ دیجئے. قومی نوعیت کے جو مسائل ہیں وہ سامنے رکھیے. ان پر گفتگو ہو سکتی ہے, تبادلہ خیال ہو سکتا ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں اور سیاست میں دروازے بند نہیں کیے جاتے. ایک آخری بات میں کرنا چاہوں گا کہ مجھے خوشی ہے کہ چیف جسٹس پاکستان نے بھی اس چیز کا نوٹس لیا ہے. جو کڑک میں ایک واقعہ رونما ہوا جس پہ ایک مندر کو نقصان پہنچایا گیا, اس کا ہمیں صدمہ بھی ہے اور ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں. وزیر اعظم نے بھی اس کی مذمت کی ہے. یہ میں سمجھتا ہوں جن حضرات نے یہ کام کیا ہے انہوں نے غیر ذمہ دارانہ یہ حرکت کی ہے. ان کی نشاندہی ہونی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جے یو آئی کے وہ صاحبان جو غالباً رحمت خٹک صاحب ہیں جو اس کی قیادت کر رہے تھے, انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. کیونکہ یہ آئین کے جو بنیادی حقوق ہیں اس سے بھی یہ فعل متصادم ہے, قانون کی خلاف ورزی ہے, قانون شکنی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو ہماری جو اسلامی قدریں ہیں اس کی بھی برعکس ہے. ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہماری مسجدوں کا احترام کیا جائے, ان کو تحفظ ہو, جو ہندوستان میں ہے
दीगर ममालिक में हैं तो फिर हमें मंदिरों का, गुरुद्वारों का और गिरजाघरों का भी एहतराम करना होगा। ये इस्लामी कदरों के ऐन मुताबिक है और मुझे खुशी है कि इसका नोटिस लिया गया। मुझे उम्मीद है कि 4 तारीख को सुप्रीम कोर्ट में ये रिपोर्ट भी पेश की जाएगी और 5 तारीख को चीफ जस्टिस साहब अपनी राय इस पर कायम करेंगे। वो लोग जो ऐसी हरकतें करते हैं वो पाकिस्तान के इंटरनेशनल इमेज को नुकसान पहुंचाते हैं और हिंदुस्तान को और पाकिस्तान की मुखालिफ कुव्वतों को बेजा प्रोपेगेंडे का मौका मिलता है। शुक्रिया। शाह साहब, मेरा सवाल ये है कि दुरानी साहब की मुलाकातें हुई है शहबाज शरीफ से भी, मौलाना फजल रहमान से भी हुई है, तो वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नुमाइंदे हैं या हुकूमत की तरफ से नुमाइंदे हैं? ये इसके पीछे क्या है, वो कौन कर रहा है? और दूसरी बात यह है कि आप ये बता सकते हैं कि क्या हुकूमत चाहती है कि अपोजिशन ज़मीनी इंतखाबात में हिस्सा ना ले और सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा ना ले? क्योंकि हुकूमत का इस वक्त तक जो मामला लग रहा है, बार बार इस्तीफाएं दें, तो लग रहा है कि हुकूमत अपने लिए आसान रास्ता ढूंढना चाहती है। जी नहीं। देखिए, पहली बात तो ये है कि दुरानी साहब किसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, इसका जवाब तो वो खुद दे सकते हैं, वो बेहतर दे सकते हैं और वो जो किरदार अदा कर रहे हैं वो आपके सामने है। वो मेरी उनसे मुलाकात नहीं हुई, तबादला ख्याल नहीं हुआ, तो इस पर मैं कोई राय नहीं दे सकता। हाँ, मुझे ये मेरे इल्म में है कि कम से कम वो तहरीक इंसाफ का तो हिस्सा नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, देखिए, हम ये नहीं कह रहे, ये फैसला उन्होंने करना है, उनकी क़यादत ने करना है। उन्होंने फैसला किया कि हमने आर और पार का फैसला कर लिया। ये मेरे अल्फाज नहीं हैं, ये मुस्लिम लीग नून की क़यादत के अल्फाज हैं कि आर होगी या पार होगी, और उस आर और पार को उन्होंने जोड़ दिया इस्तीफों से और लॉन्ग मार्च से। आज पूरी कौम समझ रही है कि इनमें वो ज़हनी हमआहंगी नहीं है और इनमें वो जिसे कहते हैं ना नज़रियाती तो मुमासलत न थी न है। मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये एक आर्जी और गैर फितरी इत्तेहाद है और वक्ती इत्तेहाद है और उसकी जो ज़रूरियात हैं वो भी आप समझते हैं, कम से कम लोग समझ गए हैं कि इसकी ज़रूरत महसूस क्यों की गई। देर पा नहीं है, ये फ़ैसला उनका है। हम ये कह रहे हैं कौम के साथ मजाक न कीजिए। अगर आप संजीदा हैं तो संजीदगी का मुजाहरा कीजिए, या अगर आप समझते हैं कि फ़ैसला बेहतर यही है कि हमें मुस्तफ़ी नहीं होना, हमने इंतखाबात में हिस्सा लेना है, सेनेट का हिस्सा बनना है, तो अच्छा फ़ैसला है। मैं कब कहता हूँ फ़ैसला नहीं है, ये आपका फ़ैसला है, ये फ़ैसला उन्होंने करना है, हमने नहीं करना। लेकिन लगता ये है कि उस फ़ैसले पर PDM मुत्तफ़िक नहीं है। शाह जी, एक गर्दान सुनते हैं हम कि एनआरओ नहीं दूंगा या एनआरओ नहीं देंगे, लेकिन दूसरी तरफ वज़ीर आज़म खिताब करते हैं और वो कहते हैं कि अगर किसी ने एनआरओ दिया तो मुल्क के साथ ज्यादती करेगा। ये किसी की तरफ क्या मुराद है? वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का कह रहे हैं, कोई और खुफिया ताकत है? नहीं, पहली बात तो ये है कि एनआरओ तो खान साहब की तो सोच बड़ी वाज़ेह है और वो कह रहे थे, देखिए एनआरओ की तशरीह कीजिए ना। एनआरओ है क्या? एनआरओ एक बचत का रास्ता है, एहतसाब के अमल से बचने का एक रास्ता है। और वो बेनकाब कब हुआ, वो ख्वाहिश बेनकाब कब हुई? जब मज़ाकरात में जो फैटफ की कानून साजी के लिए मज़ाकरात हो रहे थे, जब वो मसवदा मेज़ पर रखा गया जिस पे पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुश्तरका सोच थी, वो एक जॉइंट मसवदा था जो रखा गया जिसमें 34 शिकों की तरमीम की ख्वाहिश का इजहार था। आप उन 34 अमेंडमेंट्स को अगर आप देखें और देखें कि किस अमेंडमेंट का किस केस से कौन सी अमेंडमेंट जुड़ती है और किसका अमेंडमेंट का किसको कितना फ़ायदा पहुंचता है, तो पूरा जो है ना उसका शिराजा, उस मसवदे का शिराजा बिखर जाता है और उस मसवदे की हकीकत सामने आ जाती है। तो दर हकीकत
وہ ہے جو خان صاحب کہہ رہے تھے اور کہہ رہے ہیں کہ اس کے لیے میں تیار نہیں ہوں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں ایک شفاف جو احتساب ہے. دیکھیے پی ٹی آئی ایک چیز کی قائل ہے، ہم احتساب کے عمل کے قائل ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ احتساب میں اور انتقام میں یقیناً فرق ہے اور ہونا چاہیے. ہم انتقام کے قائل نہ تھے نہ ہیں، نہ تھے نہ ہیں. احتساب آگے بڑھنا چاہیے، یہ قوم کی ضرورت ہے، قوم کی خواہش ہے. اچھا شاہ صاحب، مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں، ان کی اپنی جماعت کی 4 سرکردہ شخصیات نے اپنی علیحدہ جماعت بنا لی ہے، تو آپ جے یو آئی ایف کے مستقبل کیسے دیکھیں؟ دیکھیے اس سے بھی یہ دکھائی دے رہا ہے کہ ان کی صفوں میں بھی سب اچھا نہیں ہے، اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کی اپنی جماعت میں جو ان کے بیانیے سے متفق نہیں ہیں. اب یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. آپ نے دیکھا کہ مولانا شیرانی کی گفتگو آپ نے سنی، حافظ حسین احمد صاحب کی، شجاع الملک صاحب کی، باقی حضرات کی آپ نے جو گفتگو سنی آپ کے سامنے ہے. میں ان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنے کا حق نہیں رکھتا، لیکن یہ چیز واضح ہے کہ جو بیانیہ ہے اور جو راستہ مولانا اختیار کرنے جا رہے ہیں یا ان کی خواہش ہے، اس پر ان کی جماعت بھی پوری طرح متفق نہیں ہے. اچھا شاہ صاحب، یہ اسرائیل کے حوالے سے ایجنڈا کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ہے وہ اب مولانا اجمل قادری کی اسٹیٹمنٹ بھی سامنے، اس کے اوپر کیا؟ دیکھیے وہ تو بات ختم ہو گئی نا، وہ تو بات ختم ہو گئی. وزیر اعظم کے بیان کے بعد، میرے بیان کے بعد، فارن آفس کی ایک واضح پوزیشن جو ہم نے لی ہے اس پر، اور پھر اسرائیل نے خود کہہ دیا، ان کی ایک ذمہ دار شخصیت نے خود کہہ دیا. تو اس بات میں تو حقیقت ہے ہی نہیں، نہ تھی نہ ہے. وہ ایک سیاسی ایک غبارہ چھوڑا گیا تھا لوگوں کو، جسے کہتے ہیں نا لوگوں میں ایک اشتعال پیدا کرنے کے لیے. کیونکہ پاکستان کے لوگ جو ہیں آپ جانتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر اور مسئلہ فلسطین سے ان کا ایک جذباتی لگاؤ ہے، تو اس سے کھیلنے کی کوشش کی گئی. جیسے آئے دن کہتے ہیں اوہ کشمیر کے مسئلے کو نقصان پہنچا دیا گیا. کہتے وہ ہیں جنہوں نے 10 سال کشمیر پر ذکر تک نہیں کیا، کشمیر کے مسئلے کو کسی انٹرنیشنل فورم میں اٹھانے کی جسارت تک نہیں کی. جو عمران خان صاحب نے کی، جو تحریک انصاف کی کوششیں ہیں، ان سے بالکل آنکھ چراتے ہیں، اپنے ادوار کو بھول جاتے ہیں. اپنی سربراہی کے جو ادوار ہیں اور جو سال ہیں جس میں وہ قیادت فرماتے رہے کشمیر کمیٹی کی، اس سے نظر اوجھل ہو جاتی ہے، تنقید شروع ہو جاتی ہے. لیکن چلے وہ سیاست ہے، اور سیاست میں ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ سیاسی ضروریات ہوتی ہیں، جماعتوں کی کرتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. اسی طرح فلسطین کے مسئلے پر پوری قوم کا ایک جذباتی لگاؤ ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کا کشمیر کی اہمیت کے بارے میں جو ان کی رائے ہے اور مسئلہ فلسطین پر جو ان کا موقف ہے، وہ ہمارے لیے مشعل راہ تھا، ہے اور انشاءاللہ رہے گا. اب میں حیران ہوتا ہوں کہ جب یہ اتنا واضح ایک موقف سامنے ہے تو پھر کہا جا رہا ہے کہ جی جنوری کے فلاں تاریخ کو کراچی میں اسرائیل نامنظور ریلی منعقد کی جائے گی. بھائی نامنظور تو اب تب کریں جب کوئی منظور کر رہا ہو، جب منظور ہے ہی نہیں تو نامنظور کی ضرورت کیا ہے؟ جی آپ کی سوال ہے کہ ماضی میں جب حکومت تھی تو پیپلز پارٹی کے خلاف ہونے کے صرف ریاست دار کے خلاف بنائے گئے، ایک دوسرے کو گھسیٹنے کی باتیں ہوتی تھی. آپ گڑی کو دابش کے دورے ہو رہے، تو کرپشن کے اوپر اور خاص کر اب یہ جماعتیں اکٹھی ہوگی تو اس کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ضرورت کہتے ہیں نا ایجاد کی ماں ہے. ضرورت جو ہے وہ یکجا بھی کر دیتی ہے اور ضرورت جو ہے وہ راستے جدا بھی کر دیتی ہے. احتساب کے عمل سے بچنے کے لیے ضرورت نے یکجا کرنے کے لیے مجبور کر دیا بہت سے لوگوں کو، بہت سی شخصیات کو اور جماعتوں کو. اور حکومت کو بچانے کے لیے، سندھ کی حکومت کو قائم و دائم رکھنے کے لیے اور اپنے سیاسی ایجنڈے پر آگے بڑھنے کے لیے ضرورت ایک مرتبہ پھر راہیں
जुदा कर रही है। तो ज़रूरत जो है वो बहुत बड़ी मजबूरी होती है। शाह साहब मेरा एक सवाल है, तो अभी आपने कहा कि एहसाब और इंतकाम में फर्क होना चाहिए। एमपीएमपी 85 से जब से पार्टी बनी है तब से इक़्तिदार में है, आपके जितने भी लाइक हैं वो भी इक़्तिदार में रही है। ये क्या सबब है कि उनका कोई एक बंदा आपके द्वार में जेल नहीं गए, सिर्फ अपोजिशन ही, देखिए एक मिनट मेरे पास, वो गया है, तो ये क्यों आए? और दूसरी बात, क्या जिससे एनआरओ लफ्ज निकला, आप क्या वाकई समझते हैं कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा ने अपने मुफाद के लिए, अपने केस खत्म कराने के लिए, वो अपने मुफाद के लिए एनआरओ दिया? आप समझते हैं इसे? देखिए वो एक तारीख का चैप्टर है और उस पर एक तवील गुफ्तगू हो सकती है कि क्या अवामिल थे, किन अवामिल की बुनियाद पर मुशर्रफ साहब ने ये लचक दिखाई, क्या अवामिल थे, क्या ज़रूरियात थीं कि लंदन के CEC के इजलास में वक्फ़ा किया गया और मोहतरमा तशरीफ़ ले गई अबू धाबी और वहाँ नशस्त हुई और फिर वापस आईं और फिर एक वक्फ़े के बाद मीटिंग शुरू हुई। उसके लिए एक अलहदा मौजू है, अलहदा वक्त है। आपने कहा एहतसाब का अमल। देखिए एहतसाब के अमल में मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि नैब जो है वो एक खुद मुख्तार इंडिपेंडेंट इदारा है, हमारे ताबे नहीं है। वो जो समझता है केस है, इन्वेस्टिगेशन है, इंक्वायरी है, वो कर सकता है और वो जो फैसला करेगा उसके ताबे सब इदारों को हरकत में आना होगा। हम तो ये नहीं कह रहे कि आप पिक एंड चूज़ करें, हम तो कह रहे हैं और PTI का मौक़िफ़ तो ये है अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी, नो पिक एंड चूज़। हो नहीं रहा, होना चाहिए। किसने रोका है? किसने रोका है? कीजिए, आप खुद मुख्तार हैं, बाख्तियार हैं, कीजिए। थैंक यू। जज शाह महमूद कुरैशी मीडिया से बात कर रहे थे इस्लामाबाद में। उन्होंने कहा कि आज PDM की क़यादत रायबंद में इकट्ठी हो रही है और पीपल्स पार्टी ने फैसला किया है कि वो इस्तीफ़े नहीं देंगे। पीपल्स पार्टी ने फैसला कर लिया है कि ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। इसी के साथ ही पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ से फ़िलहाल इतना है।